बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान पाक में सूरत बकरा की आयत नंबर 248 में अल्लाह तबारक ताला ने एक ताबूत का जिक्र फरमाया है। इरशाद बारी ताला है और उनसे उनके नबी ने फरमाया, उसकी बादशाही की निशानी ये है कि तुम्हारे पास ताबूत आए जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है। ताबूत क्या है? इस ताबूत को ताबूत सकीना क्यों कहा जाता है? ताबूत सकीना में क्या है? इस वक्त ताबूत सकीना कहाँ है? यहूदी ताबूत सकीना को क्यों तलाश कर रहे हैं? कुरान पाक और अहादीस मुबारका में ताबूत सकीना के हवाले से क्या इरशाद फरमाया गया है? आज की इस वीडियो में इन तमाम हकाइक से पर्दा उठाने की कोशिश करेंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी मज़ीद इस्लामी और तहकीकी वीडियोज़ आपको बआसानी मिल सकें। ताबूत का मतलब लकड़ी का संदूक और सकीना के मानी तस्कीन और सुकून वाली चीज़ें। ताबूत सकीना शमशाद की लकड़ी से बना हुआ एक नहायत मुक़द्दस संदूक था। ये अंदर और बाहर सोने से ढका हुआ था। इसके ढक्कन के ऊपर 2 परिंदे बैठे हुए थे। ये ताबूत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था और आपकी हयात मुबारका तक आपके पास ही रहा। बाज़ रवायात के मुताबिक ये ताबूत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से अपने साथ लाए थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद ये ताबूत बतौर मिरास आपकी औलाद को मिलता रहा, यहाँ तक कि ये ताबूत हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से होता हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फिर आपकी औलाद बनी इसराइल के पास रहा। इस मुक़द्दस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक, उनकी मुक़द्दस जूतियाँ, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा मुबारक, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तुरैत के चंद टुकड़े, आसमान से उतरने वाला खाना मनो सलवा और अम्बिया कराम की सूरतों के हुलिये मौजूद थे। जैसा कि सूरत बकरा में इरशाद बारी ताला है, तुम्हारे पास एक संदूक आएगा जिसको फरिश्ते उठाए हुए होंगे। उसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तसल्ली होगी और कुछ चीज़ें होंगी जो मूसा और हारून छोड़ गए थे। अगर तुम ईमान रखते हो तो ये तुम्हारे लिए एक बड़ी निशानी है। बनी इसराइल के लिए ये ताबूत नहायत ही मुक़द्दस और बाबरकत था। बनी इसराइल जब भी कफ़ार से जंग करते तो अपने साथ ताबूत सकीना रखते थे, जिसकी बरकत से दुश्मन पर फतह याब होते थे। बनी इसराइल में जब भी किसी मामले में कोई इख्तलाफ होता तो ये लोग ताबूत सकीना से फ़ैसला करवाते थे। ताबूत सकीना से फ़ैसले की आवाज़ सुनाई देती थी। बनी इसराइल इस संदूक के वसीले से दुआएं मांगते थे तो उनकी दुआएं कबूल होती थी और उनसे मुसीबतें और आफात टल जाती थी। अलगर्ज ताबूत सकीना बनी इसराइल के लिए रहमत, बरकत और नुसरत खुदाबंदी का अजीम तोहफा था। मगर आहिस्ता आहिस्ता जब बनी इसराइल गुनाहों में मुब्तला होकर जुल्म और सरकशी करने लगे और अहकाम इलाही से मुंह मोड़ने लगे तो अल्लाह तबारक ताला ने उनके गुनाहों और बदअमालियों के सबब कौम अमालका को इन पर मुसल्लत कर दिया। कौम अमालका के बादशाह जालूत ने एक लश्कर जर्रार के हमरा बनी इसराइल पर हमला करके बनी इसराइल की तमाम बस्तियों को तहस नहस कर दिया। बनी इसराइल को तबाह बर्बाद करने के बाद कौम अमालका ताबूत सकीना को अपने साथ ले गई और इस मुक़द्दस संदूक को गंदगी के ढेर पर फेंक दिया। इस बाबरकत संदूक की बेहुरमती करने की वजह से अल्लाह पाक ने कौम अमालका पर अपना अजाब नाजिल कर दिया और इन लोगों को मुख्तलिफ बीमारियों ने आन घेरा। देखते ही देखते कौम अमालका के 5 शहर बीमारी की वजह से वीरान हो गए। इन लोगों को जल्द ही एहसास हो गया कि ये सब कुछ इस मुक़द्दस संदूक की बेहुरमती की वजह से हो रहा है। लिहाजा इन लोगों ने संदूक को निजासत वाली जगह से उठाया। इस संदूक को बैलों पर सवार करके बैलों को बनी इसराइल की तरफ हाँक दिया। अल्लाह पाक ने 4 फरिश्तों को भेजा
جن کی رہنمائی میں یہ صندوق دوبارہ بنی اسرائیل میں اس وقت کے نبی حضرت شمویل علیہ السلام تک پہنچا۔ حضرت شمویل علیہ السلام چونکہ اس وقت بوڑھے ہو چکے تھے تو انہوں نے ایک 30 سالہ نیک دل شخص طالوت کو بادشاہ مقرر کیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام طالوت کے لشکر میں شامل تھے۔ طالوت نے اعلان کیا، جو کوئی ظالم بادشاہ جالوت کو قتل کرے گا تو میں اسے اپنی بیٹی کا رشتہ دینے کے ساتھ ساتھ آدھی سلطنت کا حکمران بنا دوں گا۔ لہٰذا حضرت داؤد علیہ السلام اس بات پر آمادہ ہو گئے اور ایک زنجیر میں پتھر باندھ کر جالوت کے مقابلے کے لیے نکلے۔ جالوت نہایت طاقتور اور سخت گیر تھا۔ جالوت پر اس ننھے بچے کو دیکھ کر وحشت طاری ہو گئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے زنجیر میں لپٹا ہوا پتھر جالوت کی پیشانی پہ دے مارا، جو اس کی پیشانی کو چیرتا ہوا نکل گیا اور جالوت وہیں ڈھیر ہو گیا۔ طالوت نے اپنے وعدے کے مطابق حضرت داؤد علیہ السلام کو آدھی سلطنت اور اپنی بیٹی کا رشتہ دیا۔ طالوت کی وفات کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام حکمران بنے۔ حضرت داؤد علیہ السلام وہ پہلے بادشاہ تھے جو ایک نبی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بادشاہ بھی تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے سے پہلے تک تابوت سکینہ کو رکھنے کی کوئی خاص جگہ مقرر نہ تھی۔ ایک خیمہ لگا کر اس میں تابوت سکینہ کو رکھ دیا جاتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے دور حکومت میں ایک عمارت کی تعمیر کا آغاز کیا، جو بعد میں آپ کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت میں مکمل ہوئی، جسے ہیکل سلیمانی کہا جاتا ہے۔ آج جس جگہ مسجد اقصی موجود ہے، اسی جگہ پر ہیکل سلیمانی کی تعمیر ہوئی تھی، جسے جنات نے قیمتی پتھروں، یاقوت، سمد اور سونے چاندی کی مختلف تختیوں سے تعمیر کیا تھا۔ ہیکل سلیمانی کی چمک اتنی زیادہ تھی کہ رات کے وقت بھی روشنی کی ضرورت نہ تھی۔ ہیکل سلیمانی میں ایک خاص کمرہ القدس تعمیر کیا گیا، جس میں تابوت سکینہ کو نہایت ادب و احترام سے رکھا گیا۔ تابوت سکینہ کی حفاظت کے لیے ہر وقت سپاہی موجود رہتے تھے اور اسے صرف مذہبی رہنما ہی اٹھا سکتے تھے۔ یہودی چونکہ ایک سرکش قوم ہے، لہٰذا کچھ عرصے بعد یہودی دوبارہ اپنی سرکشی اور گمراہی کی طرف راغب ہو گئے۔ وہ نہ صرف گناہوں میں مبتلا ہو گئے بلکہ انبیاء کرام کو قتل کرنا بھی شروع کر دیا، جس کے نتیجے میں بنی اسرائیل پر عذاب الہی کا نزول ہوا، اور سال 586 قبل مسیح میں بابل کے بادشاہ بخت نصر نے بنی اسرائیل پر حملہ کر دیا اور یروشلم کو مکمل طور پر تباہ کر کے ہیکل سلیمانی کو آگ لگا دی۔ اس تباہی کے بعد تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا، جس کا آج تک پتہ نہیں چل سکا۔ یہودی اس تابوت کی تلاش میں دن رات سرگردہ عمل ہیں تاکہ وہ تابوت سکینہ حاصل کر کے اپنی کھوئی ہوئی طاقت اور قوت دوبارہ حاصل کر سکے، کیونکہ جس قوم کے پاس یہ تابوت سکینہ ہوگا وہ قوم دنیا پر حکومت کرے گی۔ یہودیوں نے اسی مقصد کے لیے فلسطین کے کونے کونے کو چھان ڈالا ہے۔ یہودیوں کا ماننا یہ ہے کہ تابوت سکینہ آج بھی مسجد اقصی کے نیچے کہیں دفن ہے، لیکن فی الحال تابوت سکینہ کو کوئی سراغ نہیں ملا کہ تابوت سکینہ اس وقت کہاں ہے۔ منتخب الاثر میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث درج ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، امام مہدی تابوت سکینہ کو انطاکیہ کے ایک غار سے نکالیں گے اور توریت کو شام کے ایک پہاڑ سے نکالیں گے اور ان کے ذریعے یہودیوں پر حجت قائم کریں گے، جس کی وجہ سے بہت سے یہودی اسلام لے آئیں گے۔ اور اس بات پر تمام مسلم امہ متفق ہے کہ تابوت سکینہ کو امام مہدی ظاہر کریں گے، اور جس طرح طالوت کی بادشاہی کی علامت تابوت سکینہ کا ملنا تھا، اسی طرح حضرت امام مہدی کی امامت کی گواہی تابوت سکینہ کا ظاہر ہونا ہے۔